बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 12 जून है और 12 जून 1957 ईस्वी को यानी आज ही के दिन पाकिस्तान के एक अजीम बैट्समैन जावेद मियांदाद, जिनका पूरा नाम मोहम्मद जावेद मियांदाद है, का जन्म हुआ था कराची में। जावेद मियांदाद जो कि अपने गैर रिवायती अंदाज खेलने और कप्तानी के हिसाब से बहुत मशहूर हैं, और ESPN और क्रैक इन्फो जो कि दुनिया की मशहूर क्रिकेटिंग वेबसाइट है, उसके मुताबिक जावेद मियांदाद पाकिस्तान की क्रिकेट तारीख के सबसे अजीम तरीन बैट्समैन हैं। जावेद मियांदाद ने पाकिस्तान की टेस्ट और वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट में बहुत उम्दा अंदाज से नुमाइंदगी की, और उनका इंटरनेशनल कैरियर 21 साल के लंबे अरसे पर मुहित है। जी हाँ, 11 जून 1975 ईस्वी को शुरू होने वाला उनका इंटरनेशनल कैरियर 9 मार्च 1996 ईस्वी को इख्तिताम पजीर हुआ, जब इंडिया के खिलाफ वो क्वार्टर फाइनल मैच में आखिरी मर्तबा पाकिस्तान की किट में खेले थे। उनके वालिद मोहतरम जो कि पुलिस के महकमे में जॉब करते थे, वो पालनपुर गुजरात से माइग्रेट करके पाकिस्तान जब बना था, कराची में सेटल हुए थे। जावेद मियांदाद एक अच्छे क्रिकेटर थे, और उनके 3 भाई भी फर्स्ट क्लास क्रिकेट खेले हैं, जिनमें अनवर मियांदाद, सुहेल मियांदाद और बशीर मियांदाद शामिल हैं। जबकि उनके भांजे फैसल इकबाल ने पाकिस्तान की इंटरनेशनल क्रिकेट में यानी कि टेस्ट और वनडे दोनों में नुमाइंदगी की हुई है। अगर जावेद मियांदाद के कैरियर की बात करें तो उनका टेस्ट कैरियर 1976 ईस्वी में शुरू हुआ था, और 1976 ईस्वी में शुरू होने वाला टेस्ट कैरियर इख्तिताम पजीर 1993 ईस्वी में हुआ, जब दिसंबर 1993 ईस्वी में उन्होंने जिम्बाब्वे के खिलाफ अपने कैरियर का आखिरी टेस्ट मैच खेला था। उनका वनडे इंटरनेशनल कैरियर पाकिस्तान की तरफ से 1975 ईस्वी के वर्ल्ड कप में 11 जून 1975 को शुरू हुआ था, जब उन्होंने वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ मैच में पाकिस्तान की वर्ल्ड कप के नुमाइंदगी की थी, और आखिरी मैच भी उन्होंने वर्ल्ड कप ही में खेला 9 मार्च 1996 ईस्वी को इंडिया के खिलाफ बेंगलोर के मैदान पे, जहां पे पाकिस्तान की टीम क्वार्टर फाइनल में भारत से शिकस्त खा के 1996 ईस्वी के वर्ल्ड कप की फेवरेट टीम होने के बावजूद टूर्नामेंट से बाहर हो गई थी। जावेद मियांदाद का ये मुनफरद रिकॉर्ड है कि पूरे टेस्ट कैरियर के दौरान उनकी एवरेज कभी भी 50 रन फी इनिंग्स के मार्जिन से कम नहीं गई थी। इसी तरह से उनका एक और मुनफरद रिकॉर्ड ये है कि उन्होंने अपने पहले टेस्ट मैच में भी सेंचुरी स्कोर की थी, और 1989 ईस्वी में इंडिया के खिलाफ अपने 100वें या 100 टेस्ट मैच में भी जावेद मियांदाद सेंचुरी बनाने में कामयाब हुए थे। जावेद मियांदाद ने फर्स्ट क्लास क्रिकेट में पाकिस्तान, ससेक्स, ग्लेमॉर्गन और हबीब बैंक लिमिटेड की नुमाइंदगी की। ज़्यादातर वो हबीब बैंक की तरफ से खेलते रहे, जहां पर वो 1975 ईस्वी से लेकर 1991 ईस्वी तक फर्स्ट क्लास क्रिकेट खेले थे HBL की जानिब से, और वो HBL के कैप्टन भी रहे थे। जावेद मियांदाद ने ताहिरा सहगल से शादी की थी। अब अगर हम जावेद मियांदाद के कैरियर का स्टैटिस्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से जायज़ा लें, तो आपको बताते चलें नाजरीन, जावेद मियांदाद का कैरियर अक्टूबर 1976 ईस्वी में न्यूजीलैंड के खिलाफ टेस्ट क्रिकेट में शुरू हुआ था, और जब उन्होंने जिम्बाब्वे के खिलाफ अपना आखिरी टेस्ट 1993 ईस्वी में खेला, तो उस वक्त तक वो पाकिस्तान की तरफ से 124 टेस्ट मैचेस खेल चुके थे। इन 124 टेस्ट मैचेस में 189 इनिंग्स खेलते हुए 21 मरतबा जावेद मियांदाद नॉट आउट रहे, और 8,832 टेस्ट रन्स बनाने में कामयाब रहे थे। इस वक्त भी वो पाकिस्तान की तरफ से टेस्ट क्रिकेट में सबसे ज़्यादा रन्स बनाने वाले बैट्समैन में दूसरे नंबर पर मौजूद हैं। उनसे ज़्यादा रन्स सिर्फ पाकिस्तान के लेजेंड बैट्समैन यूनिस खान के हैं, जिनके 10,099 रन्स हैं टेस्ट क्रिकेट में। टेस्ट क्रिकेट में जावेद मियांदाद ने सबसे ज़्यादा रन्स 280 रन्स नॉट आउट बनाए थे, और उस मैच में अगर इमरान खान इनिंग्स डिक्लेयर ना करते, तो जावेद मियांदाद के पास मौका था कि वो एक ट्रिपल सेंचुरी स्कोर कर सकते थे। और उस दौर में जो 3 बेहतरीन बैट्समैन माने जाते थे, सुनील गावस्कर, उसके बाद ग्रैम गूच और जावेद मियांदाद, तो उन तीनों में जावेद मियांदाद ट्रिपल सेंचुरी बनाने में शायद पहले कामयाब हो जाते। बहरहाल ये एक अलहदा स्टोरी है। जावेद मियांदाद की जो एवरेज है वो 52.57 रही,
اور جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے کہ ٹیسٹ کرکٹ میں کبھی بھی ان کی ایوریج 50 رنز پر اننگز کے مارجن سے نیچے نہیں گئی تھی۔ جاوید میاں نے اپنے کیریئر کے دوران 23 سینچریاں بنائی تھیں اور 43 نصف سینچریاں یا 50 بنائی تھیں، اور اپنے کیریئر کے دوران انہوں نے 48 چھکے لگائے تھے، 48 چھکے لگائے۔ وہ ایک مفید بالر بھی تھے اور انہوں نے ٹیسٹ کرکٹ میں 40.11 کی ایوریج کے ساتھ 17 وکٹس حاصل کیے تھے۔ وہ لیگ بریک گوگلی بالنگ کرتے تھے۔ ٹیسٹ میچز میں 17 وکٹس ہیں ان کی، اور بطور فیلڈر بھی وہ مؤثر تھے، بہت ایکٹیو فیلڈر تھے۔ 93 کیچز پکڑے اور ایک سٹمپنگ بھی کی تھی بطور وکٹ کیپر، یعنی کہ وہ ایک آل راؤنڈ کرکٹر تھے۔ وقت پڑنے پر انہوں نے وکٹ کیپنگ بھی کی ہوئی ہے پاکستان کے لیے۔ یہ ان کے ٹیسٹ کیریئر کا جائزہ تھا، اور ٹیسٹ کیریئر میں بہت کامیاب ان کا کیریئر رہا۔ اب اگر ان کے او ڈی آئی کیریئر کا جائزہ لیں تو جاوید میاں نے 233 ون ڈے انٹرنیشنل میچز میں پاکستان کرکٹ ٹیم کی کپتانی کی، نمائندگی کی اور اس میں سے 218 اننگز میں 7,381 رنز بنانے میں کامیاب ہوئے۔ ان کا سب سے بہترین اسکور 119 رنز ناٹ آؤٹ ہے، اور ان کے ون ڈے انٹرنیشنل کیریئر کی سب سے جو نمایاں بات ہے وہ شاید 1986 میں شارجہ کپ یا آسٹریلیشیا کپ کے فائنل میں انہوں نے جو چیتن شرما کو چھکا لگایا تھا، اس نے ان کو بہت شہرت بخشی تھی اور وہ شہرت کی بلندیوں پر چلے گئے تھے۔ اس کے علاوہ 1992 کا ورلڈ کپ بھی ان کے کیریئر کا ایک یادگار ترین لمحہ ہے، جس میں انہوں نے بہت عمدہ بیٹنگ کی تھی، اور خاص طور پہ سیمی فائنل اور فائنل دونوں میچز میں 50 سکور کر کے پاکستان کو مشکل حالات سے نکالا تھا۔ سیمی فائنل میں وہ ناٹ آؤٹ رہے تھے اور پاکستان کی فتح کو یقینی بنایا تھا اننگز کو اینکر کر کے۔ تو یہ جاوید میاں کے کیریئر کے چند یادگار لمحات تھے۔ جاوید میاں کی ایوریج ون ڈے کرکٹ میں 41.70 رہی۔ انہوں نے ون ڈے کرکٹ میں 8 سینچریاں بنائیں جبکہ 50 50 بنائی تھیں، اور بطور فیلڈر انہوں نے 71 کیچز پکڑے، اور بطور وکٹ کیپر 2 سٹمپس کرنے میں بھی وہ کامیاب رہے تھے۔ اور ون ڈے انٹرنیشنل کرکٹ میں بطور لیگ بریک بالر ان کی 7 وکٹس بھی ہیں۔ جاوید میاں نے پاکستان کی کیپٹنسی بھی کی۔ پہلے وہ 1979-80 میں کیپٹن بنے تھے، اس کے بعد ان کو 1992 میں بھی کیپٹن بنایا گیا، اور درمیان میں بھی وہ عمران خان کے وائس ہوتے تھے، اور جب بھی عمران خان انجرڈ ہوتے تھے یا وہ بریک لیتے تھے تو جاوید میاں پاکستان کی کپتانی کرتے تھے۔ جاوید میاں نے 34 ٹیسٹ میچز میں پاکستان کی قیادت کی، جس میں سے 14 جیتے، 6 ہارے اور 14 میچز ڈرا رہے، اور ان کا وین ٹو لوز ریشو بہت عمدہ ہے، 2.33۔ بہت عمدہ ریکارڈ ہے یہ کیپٹنسی کا، خاص طور پہ ٹیسٹ کرکٹ میں۔ ون ڈے انٹرنیشنل کرکٹ میں جاوید میاں نے پاکستان کی 62 ون ڈے میچز میں قیادت کی، جس میں سے 26 جیتے اور 33 ہارے، جبکہ 3 میچز جو ہیں وہ بلا نتیجہ یا ٹائی ختم ہوئے تھے۔ اگر فرسٹ کلاس کرکٹ ریکارڈ پہ نظر ڈالیں تو 402 فرسٹ کلاس میچز میں انہوں نے نمائندگی کی مختلف ٹیموں کی، 28,663 رنز بنائے، 53.37 کی ایوریج ہے ان کی، اور ان کی 80 سینچریاں ہیں اور 139 50 ہیں فرسٹ کلاس کرکٹ میں، اور انہوں نے بطور فیلڈر 340 کیچز بھی پکڑے ہوئے ہیں۔ تو یہ جاوید میاں کے جو کیریئر کے سٹننگ فیکٹس اینڈ فگر تھے، بہت ہی امیزنگ ریکارڈز ہیں جاوید میاں کے، اور وہ ایک انکنونشنل بیٹسمین تھے اور ملک کے لیے فائٹ کر کے کھیلتے تھے۔ اگر ان کو کہا جائے کہ وہ ایک ٹرو پیٹریوٹ تھے اور ملک کے لیے آخری دم تک لڑتے تھے، اور ان کے اندر کرکٹ کی بہت سوچ اور سمجھ تھی، تو بالکل ٹھیک ہوگا انہوں نے کرکٹ سے ریٹائرمنٹ کے بعد پاکستان کرکٹ ٹیم کی مختلف چنکس میں آ کے یا مختلف پارٹس میں کوچنگ بھی کی ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ وہ ڈیفرنٹ چینلز پہ آ کے اپنی ایکسپرٹ اوپینین بھی دیتے رہے ہیں۔ تو یہ جاوید میاں کے کیریئر کا مختصر سا احوال تھا، ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کیا اور ان کو خراج تحسین پیش کیا ہے۔ امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ تو اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔